बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का लेक्चर हमारा मुताला पाकिस्तान का है और जमात है नहम। हमारा आज का टॉपिक है 1962 के आइन की खसूसियात। बच्चों, लास्ट लेक्चर में मैंने आप लोगों को रियासतों से लहाक पढ़ाया था। उसके अलावा अयूब खान का दौर पढ़ा था हमने और बुनियादी जमहूरियतों के निज़ाम की अफादियत और उसकी खूबियाँ पढ़ी थी। फिर मुस्लिम आइली कानून पढ़ाया था मैंने आपको। मुझे उम्मीद है कि आपने उसको साथ साथ याद किया होगा। और अब अगला टॉपिक हमारा है 1962 का आइन। हाथों में पेंसिल पकड़ी है अपनी, उसकी खसूसियात पढ़ेंगे। पहले सदर मोहम्मद अयूब खान ने नए आइन बनाने के लिए एक दस्तूर साज कमीशन कायम किया। कमीशन ने अपनी सिफारिशात में सदर को पेश की। सदर ने सिफारिशात को अपनी मर्ज़ी की तरमीम के बाद पाकिस्तान के लिए एक नया आइन 8 जून 1962 को नाफिज किया। 1962 के आइन की पहली खूबी क्या थी? तहरीरी आइन था। आप इसकी हेडिंग बना लें, तहरीरी आइन। 1962 का आइन तहरीरी आइन था जो 250 दफ़ात और 5 गोशवारों पर मुश्तमिल था। इसका सेकंड पॉइंट है, इसकी हेडिंग बनाइए, आइनी वफाकी आइन। हेडिंग क्या होगी? वफाकी आइन। 1962 का आइन वफाकी नौइयत का था। इस दस्तूर में पाकिस्तान के दोनों हिस्सों को बराबर नुमाइंदगी दी गई। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है सदारती तर्ज़ हुकूमत। 1962 के दस्तूर के तहत मुल्क में सदारती तर्ज़ हुकूमत राइज किया गया। तमाम इख्तियारात का मंबा सदर को बनाया। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है हमारा अल्लाह ताला की हाकमियत। 1962 के दस्तूर में कई इस्लामी दफ़ात शामिल की गई। मसलन अल्लाह ताला की हाकमियत, इक़दार अल्लाह ताला की अमानत मुंतखब नुमाइंदों के ज़रिए इस्तेमाल होगा। दोबारा रिपीट कर रही हूँ, इक़दार अल्लाह ताला की अमानत और इसको अवाम के मुंतखब नुमाइंदों के ज़रिए इस्तेमाल करेंगे। पाकिस्तान का नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान रखा जाएगा। ये हेडिंग बना लीजिए, पाकिस्तान का नाम। इसके अंदर एक और हेडिंग बनेगी, मुसलमान सरबराह। पाकिस्तान और सरबराह रियासत के लिए मुसलमान होना लाजमी है। उसके बाद है बुनियादी हकूक़। अवाम को बेहतर ज़िंदगी और अपनी सलाहियतों के इजहार के लिए कई हकूक़ दिए गए जिनको शहरियों के बुनियादी हकूक़ कहते हैं। आखिरी पॉइंट हमारा है कौमी ज़ुबानें। 1962 के आइन में उर्दू और बंगाली दोनों को कौमी ज़ुबानें करार दिया गया। मैं इसके जो फर्स्ट 1 से लेके 6 पॉइंट हैं, 8 हैं। मैंने 8 पॉइंट्स बनाए हैं आपके बीच में जो हेडिंग बनाई है। मैं एक बार दोहरा रही हूँ, आप ध्यान से दोबारा से अपनी बुक पर इसको मार्क कर लीजिए, हेडिंग को भी। और बेटा नोट्स खरीद लें, नोट्स में ये हेडिंग के साथ आंसर है। 1962 का आइन तहरीरी आइन है, ये पहली हेडिंग होगी। और फिर इसी तरह लिखेंगे हम इसको। दूसरी नंबर 2 पे वफाकी नौइयत का आइन। नंबर 3 सदारती तर्ज़ हुकूमत को अंडरलाइन करके हेडिंग बना लें। नंबर 4 पे अल्लाह ताला की हाकमियत। ये आपको कहाँ तक करेंगे इसको? इस अवाम के मुंतखब नुमाइंदों के ज़रिए इस्तेमाल होगा। पाकिस्तान का नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। उसके बाद सरबराह का मुसलमान सरबराह रियासत के लिए मुसलमान होना लाजमी करार दिया गया। उसके बाद है बुनियादी हकूक़। अवाम को बेहतर ज़िंदगी गुजारने और अपनी सलाहियतों के इजहार के लिए कई हकूक़ दिए गए जिनको शहरियों के बुनियादी हकूक़ कहते हैं। उसके बाद 1962 के आइन में कौमी ज़ुबानें, यहाँ हेडिंग होगी आपकी, और दोनों ज़ुबानें यानी बंगाली और उर्दू को कौमी ज़ुबान करार दिया गया। 1962 के आइन की नाकामी। सदर जनरल मोहम्मद अयूब खान ने तकरीबन 10 साल हुकूमत की। इनके दौर में कई इस्लाहात नाफिज हुई और मुल्क ने सनती मैदान में काफ़ी तरक्की की। जनरल मोहम्मद अयूब खान की आमराना हुकूमत के ख़िलाफ़ अवाम ने ज़बरदस्त तहरीक चलाई और हालात इनके कंट्रोल से बाहर होने लगे। आइन की रूह से तमाम इख्तियारात सदर पाकिस्तान के पास थे। इन हालात के पेश नज़र एक दफ़ा फिर मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया। 25 मार्च 1969 को यानी 1969 को जनरल आगा मोहम्मद याह्या खान ने हुकूमत संभाली और 62 यानी 1962 के आइन को ख़त्म कर दिया। अब इसमें मेन बात क्या थी?
صدر کو بہت زیادہ لامحدود اختیارات حاصل تھے۔ 1962 کے آئین میں صدارتی طرز حکومت تھی اور تمام اختیارات کا منبع کس کو بنایا گیا؟ صدر کو۔ تو ان حالات میں عوام نے یہ ایوب خان کی آمرانہ حکومت تھی جس کو عوام نے ناپسند کیا اور اس کے خلاف تحریک چلا کر اس کو ختم کیا اور پھر دوبارہ سے مارشاء اللہ لگ گیا اور یحییٰ خان نے حکومت سنبھالی۔ یہ ہو گیا 1962 کی آئین کی ناکامی۔ صدارتی انتخابات 1965۔ 1962 کے آئین کے تحت جنوری 1965 میں صدارتی انتخابات ہوئے جس میں امیدواروں کی تعداد 4 تھی، لیکن اصل مقابلہ جنرل ایوب خان اور مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح کے درمیان تھا۔ بیٹا اس کو انڈر لائن کیجیے، صدارتی انتخابات میں حصہ لینے والی پہلی خاتون محترمہ فاطمہ جناح تھیں۔ مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح دراصل ایوب خان کے قائم کردہ آمرانہ نظام کے سخت خلاف تھی۔ آپ کو کسی عہدے یا اقتدار کی لالچ نہیں تھی، لیکن ملک کو آمریت سے بچانے کے لیے اور پارلیمانی جمہوری اداروں کو بحال کرنے کی غرض سے آپ نے بڑھاپے اور صحت کی کمزوری کے باوجود ان انتخابات میں حصہ لیا۔ قائد اعظم کے بعد محترمہ ہی ایسی شخصیت تھی جن کو ملک میں ہر دل عزیزی اور مقبولیت حاصل تھی۔ آپ میدان میں نکلی تو ڈھاکہ سے کراچی تک آپ کو پرجوش استقبال کیا گیا۔ عوام نے 1958 میں جس جوش و جذبے سے ماشاء اللہ کا خیر مقدم کیا تھا، جو امیدیں ان سے وابستہ کی تھیں وہ سڑ پڑ چکی تھیں۔ ان کے جوش و جذبے کا یہ عالم تھا کہ مادر ملت کے پنڈال میں پہنچنے سے پہلے ہی جلسہ گاہ میں لوگوں کی کثیر تعداد پہلے سے ہی موجود ہوتی تھی۔ 1965 میں بی ڈی ممبران کی تعداد 80,000 سے بڑھا کر 1,20,000 کر دی۔ آپ نے بنیادی جمہوریتوں کا نظام پڑھا جس میں ممبران کی تعداد 80,000 تھی، 40,000 مشرقی پاکستان سے تھے تو 40,000 مغربی پاکستان تھے۔ اب اس کی تعداد بڑھا کے 1,20,000 کر دی۔ صدر ایوب خان نے حکومت چلانے کے لیے 1960 میں بنیادی جمہوریت کے نظام کے تحت 80,000 بنیادی جمہوریت کے ارکان کا انتخاب کیا۔ مارشاء اللہ کے دوران ان ارکان بنیادی جمہوریت نے اپنی صدارت کی توسیع کروائی۔ ان ارکان کی مدت 1965 میں ختم ہو رہی تھی، لہٰذا نومبر 1964 میں ان کا دوبارہ انتخاب کروایا گیا۔ 1962 کے آئین کے مطابق ان ارکان کو صدر صوبائی اور مرکزی اسمبلیوں کے انتخاب کے لیے انتخابی ادارے کی حیثیت حاصل تھی۔ بنیادی جمہوریت کے ارکان نے ایوب خان کو اکثریت سے صدر منتخب کر لیا اور محترمہ فاطمہ جناح کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ سیاست پر انتخابات کے اثرات۔ بنیادی جمہوریتوں کا نظام ایوب خان کے زوال کا ایک سبب بنا۔ پاکستان کی حزب مخالف کی تمام سیاسی جماعتوں نے ان نام نہاد انتخابات میں ایوب خان پر دھاندلی کا الزام لگایا کہ یہ جو انتخابات تھے یہ کلیئر نہیں ہوئے، اس میں دھاندلی کی گئی، دھوکہ دیا گیا اور ملک میں جمہوریت کی بحالی کے لیے عوامی رابطہ مہم کا آغاز کر دیا۔ مشرقی پاکستان میں شدید احساس سے محرومی اور احساس عدم تحفظ نے جنم لیا۔ مشرقی پاکستان کے عوام نے اپنے 6 نکاتی مطالبے میں یہ جو مجیب الرحمان نے 6 نکاتی مطالبہ پیش کیا تھا میں ایک نئے آئین کا مطالبہ کر دیا۔ جماعتی اور علاقائی عناصر کی ایک مشترکہ عوامی تحریک شروع ہو گئی۔ جنرل ایوب خان کے خلاف عوام میں علم بغاوت بلند کر دیا گیا جس نے اس کی حکومت کو ہلا کے رکھ دیا۔ یہ بچوں آپ کا 1962 کا آئین جو ہے لانگ کویسچن ہے آپ کا بک کا ایکسرسائز کا۔ اس کے بعد میں نے آپ کو 1962 کے آئین کی خصوصیات پڑھ لی، یہ لانگ کویسچن تھا آپ کا۔ اس کے ساتھ ہی میں نے آپ کو صدارتی انتخابات پڑھائے اور ان کے سیاست کے اوپر کیا اثرات تھے وہ پڑھے ہیں آپ لوگوں نے۔ بچوں اس کے ساتھ ساتھ یاد کرنا ہے۔ آج کا لیکچر ہمارا مکمل ہوا اور اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔